बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछली वीडियो के अंदर हमने आपको बताया था कि आपने दो काम करने हैं। जो दरस निज़ामी के जो तलबा हैं उन्होंने दो काम करने हैं। पहला काम यह है कि उन्होंने एक मैदान सेलेक्ट करना है, इल्मी या अमली मैदान सेलेक्ट करना है, यानी कोई एक मौजू का इंतखाब करना है। और दूसरी चीज़ हमने बताई थी कि आपने कारोबार करना है, तिजारत करनी है। आज हम आपको बताएंगे कि आपके पास कौन कौन से ऑप्शन हैं और आप इनमें से कौन सा ऑप्शन चूज करना चाहेंगे या आपको कौन सा ऑप्शन चूज करना चाहिए। और दूसरी ये है कि हम ये भी बताएंगे कि आप माली तौर पर अपने आप को मजबूत कैसे कर सकते हैं, यानी तालिब इल्मी के दौरान ही पढ़ते हुए, जामिया में पढ़ रहे हैं या आप घर में पढ़ रहे हैं, ऑनलाइन पढ़ रहे हैं, जैसे भी पढ़ रहे हैं, तो आप या आप पढ़ चुके हैं, तो आप माली तौर पर अपने आप को मजबूत कैसे कर सकते हैं। ये दो चीज़ें हमने इस वीडियो के अंदर हमने आपको बताना है। देखिए, सबसे पहले मैं आपको चंद मौजू बता देता हूँ। मौजू मैंने जो इंतखाब किया है ना, ये हैं 20 मौजू हैं। तो इन मौज़ूआत का जो मैंने इंतखाब किया है, हमारे जो इंटरनेशनल जो हालात हैं उनको देखते हुए मैंने इन मौज़ूआत का इंतखाब किया है। ये जो मौज़ू है ना, ये दरस निज़ामी से के जो मौज़ूआत होते हैं ना, जिनमें आपको जकड़ दिया जाता है, ये उनसे हटकर हैं। हमारे तलबा को यही नहीं पता चलता कि हमने करना क्या है। तो आज हम बताने जा रहे हैं कि आपने करना क्या है। आपने इनमें से कोई एक मौज़ू सेलेक्ट करना है, और कैसे सेलेक्ट करना है वो भी हम आपको बताएंगे। फिर आपने उस पर काम करना शुरू कर देना है। देखिए, हमारे जो मदारिस होते हैं ना, उनके अंदर तरीक़ाकार ये होता है, जब आपको मकाला के लिए कहा जाता है या फिर मौज़ू दिया जाता है, तो वो मौज़ू किस हिसाब से दिया जाता है। भई, आप कुरान पर काम करना चाहते हैं, आप हदीस पर काम करना चाहते हैं, आप फ़िक़्ह पर काम करना चाहते हैं, आप उलूम पर काम करना चाहते हैं, आप अक़ाइद पर, आप फ़लाँ-फ़लाँ चीज़, मतलब वो ये है कि बस वो उन्हीं चीज़ों पर जो एक रिवायती अंदाज़ है ना, तो उसी में ही आपको बस महदूद कर दिया जाता है। हालाँकि ये जो मौज़ू आपको बताए गए हैं, मेरे ख़्याल में ये इस तरह के मौज़ू का में से किसी एक मौज़ू को सेलेक्ट करना कोई मुनासिब नहीं है इस दौर के हिसाब से। हमें जो है ना, वो कुछ ये नहीं कि भई हमने कुरान पर काम करना है या हमने हदीस पर काम करना है या हमने फ़िक़्ह पर काम करना है, ये नहीं। आपने देखना है कि ज़रूरत किस चीज़ की है। आपको जिस चीज़ की ज़रूरत है उस पर काम करें। भले आप जो है ना, वो कुरान से मवाद लें, हदीस से मवाद लें, फ़िक़्ह से मवाद लें, हर तरफ से मवाद लें। जब आप कहेंगे मैंने कुरान पर काम करना है, तो फिर तो आप बाउंड हो गए ना, आपने ना हदीस पढ़नी है और ना ही आपने, और फिर जो कुरान पर काम करना है तो उसकी भी आगे बहुत सी कैटेगरीज़ हैं, लेकिन इस दौर में जो है वो उसकी ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत किन चीज़ों की है वो मैं आपको बताता हूँ। तो देखें, मैं मुख्तसर सिर्फ़ आपको उसकी अहमियत बताता चलूँगा, क्योंकि अगर मैंने इस पर, बल्कि इस पर मैंने पूरी-पूरी एक वीडियो बनानी है, ठीक है? तो आपने वो सारी वीडियो देखनी है, बल्कि जो आपने सेलेक्ट करना है ना मौज़ू, तो उसी से रिलेटेड आपने वीडियो देखनी है कि इस मौज़ू में मैं आगे कैसे बढ़ सकता हूँ, ठीक है? तो पहले मैं आपको मौज़ू बता दूँ कि कौन-कौन से मौज़ू हैं। तो इस वक़्त जो मौज़ूआत में से हैं, जो ज़रूरत है जिस पर काम करने की, वो नंबर 1, लिबरलिज़्म, सेकुलरिज़्म, फ्रीडम ऑफ स्पीच। ये शायद आपने पहले नाम सुने होंगे, पहली मर्तबा सुना होगा। लिबरलिज़्म, इन सब का मतलब ये होता है कि भई मज़हबी आज़ादी, हमें मज़हब से आज़ादी चाहिए। यानी ऐसा ये एक फ़िरक़ा मुसलमानों के अंदर एक ऐसी जमात है जो ख़ास तौर पर कॉलेज, यूनिवर्सिटियों के अंदर, स्कूल के अंदर जो है वो जानबूझकर ये फ़ितना फैलाया जा रहा है। तो इस पर काम करने की ज़रूरत है। ठीक हो गया? इसकी मज़ीद डिटेल और तफ़सील जो है मैं इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अगली वीडियो के अंदर बाद में बताऊँगा। दूसरा मौज़ू है निसाब तालीम व तरबियत, यानी ये कोई ऐसे भी अफ़राद होने चाहिए जो देखें कि हमें निसाब कैसा बनाना चाहिए, जिसमें तालीम भी हो और तरबियत भी हो। उस हिसाब से निसाब जो है, और निसाब का मैदान बड़ा वसी है। ठीक है जी, ये निसाब का मैदान आप समझ रहे हैं छोटा-मोटा होगा, नहीं, नहीं, ये बहुत वसी मैदान है। आगे चलते हैं, इस्लामी सियासत व हुकूमत। इस पर भी काम करने की ज़रूरत है कि इस्लामी सियासत का ढांचा क्या होगा और इस्लामी हुकूमत को कौन से मसाइल दरपेश हो सकते हैं और उनका हल क्या है, उनकी खारजा पॉलिसी क्या होगी और उनकी दाखिला पॉलिसी क्या होगी, तो ये सिक्योरिटी सिस्टम क्या होगा, दिफाई सिस्टम क्या होगा, ये सारी चीज़ें इस्लाम की निगाह में कुरान और सुन्नत की रोशनी में बताना है। तो इस पर भी एक वसी काम है, ये बड़ा वसी मैदान है, तो ज़रूरत है इस पर भी काम करने की। चौथा मौजू है इल्मुल कलाम, यानी इल्मुल अकायद।
اس وقت جو یہ فتنہ پھیل رہا ہے اہل سنت و جماعت کو یہ ایک دوسروں سے لڑانے کی، یا ہم خود ہی ایک دوسرے کے دست و گریبان ہو رہے ہیں باہم، تو اس کی وجہ ایک یہ بھی ہے کہ ہمیں علم کلام سے آشنائی نہیں ہے۔ اگر ہم علم کلام جانتے ہوتے، یہ ہم ماہر ہوتے، تو اس طرح کی حرکتیں نہ کر رہے ہوتے جیسے یوٹیوب پر ابھی ہمارے حضرات جو ہے وہ حرکتیں کر رہے ہیں۔ علم الکلام اور فرق باطلہ کا رد، جو باطل فرقے ہیں ان کا رد، یہ ایک الگ ٹاپک ہے۔ وقت کی ضرورت ہے بہت بڑی، خاص طور پر اہل سنت و جماعت کو آپس میں متفق کرنے کے لیے، متحد کرنے کے لیے یہ بڑی اہم ضرورت ہے۔ آگے اگلا جو ٹاپک ہے وہ ہے بین المسالک ہم آہنگی، مطلب ہے ہم جو ہے نا دوسرے مسلکوں کو لے کر اپنے ساتھ کیسے چل سکتے ہیں، کن معاملات میں لے کر چل سکتے ہیں، اختلافات کو اپنی جگہ پر رکھتے ہوئے، تو یہ بھی بڑا اہم ضرورت ہے اس کی۔ اہل سنت میں اختلاف و اتحاد، اہل سنت میں اختلاف کے اسباب کیا ہیں، کہاں تک اختلاف ہو سکتا ہے، اور اتحاد کیسے ممکن ہے، یہ بھی ایک بہت زبردست ٹاپک ہے۔ فلاحی امور، مطلب یہ تو ہم سمجھتے ہیں کہ بھئی یہ فلاحی امور تو درس نظامی کے جو طلباء ان کی ذمہ داری ہی نہیں۔ فلاحی امور کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ نے کسی کے لیے پانی کا انتظام کر دیا، کسی کے لیے کھانے کا انتظام کر دیا، لنگر خانہ بنا دیا، سرائے بنا دیا، مہمان خانہ بنا دیا، اس کے علاوہ جو دیگر لوگوں کو فائدہ پہنچانے والے صدقات جاریہ وغیرہ ہوتے ہیں، تو یہ بھی بڑا ایک اہم شعبہ ہے، اس پر بھی کام کرنے کی ضرورت ہے، اور درس نظامی کے طلباء کو چاہیے کہ وہ اس پر بھی کام کریں۔ اسلامی بینکنگ، اسلام جو ہے وہ بینکنگ کے حوالے سے ہمیں کیا تعلیمات دیتا ہے، ظاہر ہے یہ تو پوری انٹرنیشنل جو ہے نا ایک مسئلہ ہے، تو اس پر بھی کام کرنے کی ضرورت ہے۔ دعوت و تبلیغ، یہ میدان بھی ضروری ہے، کیونکہ جب تک ہم جو ہے وہ دعوت و تبلیغ کے ذریعے لوگوں کو دین کی طرف راغب نہیں کریں گے تو ہمارے طلباء کیسے آئیں گے، کہاں سے طلباء ہم جو ہے نا وہ اکٹھے کریں گے اور ان کو یہ چیزیں سکھائیں گے۔ الفقہ والافتاء، مفتیان کرام بھی ہونے چاہیے جو مسائل میں، جدید مسائل میں رہنمائی کرتے رہیں۔ اسلامی تجارت و مارکیٹنگ، مطلب یہ ایک ایسا اہم موضوع ہے کہ جو ہمیں طلباء کو سکھانا چاہیے، ان کو بتانا چاہیے کہ آپ تجارت کیسے کریں گے، تجارت کے ساتھ ساتھ مارکیٹنگ بھی، کہ آپ نے مارکیٹنگ کیسے کرنی ہے، کاروبار کے اصول بھی بتائیں، مارکیٹنگ کے اصول بھی بتائیں، اس پر بھی کام کرنے کی ضرورت ہے۔ کیسے کریں گے میں انشاءاللہ عز و جل آپ کو بتاؤں گا۔ رد الحاد، مطلب ہے یہ جو اللہ کا انکار، خدا کا انکار ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا فتنہ ہے، تو اور جو ہمارے جو پڑھا لکھا طبقہ ہے کالج یونیورسٹیوں کا، اس میں یہ پھیلتا جا رہا ہے، تو اس کا رد کرنے کی بھی ضرورت ہے، اور اکا دکا کوئی حضرات کام کر رہے ہیں تو کر رہے ہیں، باقی اس پر پراپر کوئی کام نہیں ہو رہا۔ اسی طرح مستشرقین کا رد، جو عیسائی محقق ہے نا، اپنے آپ کو بڑا محقق سمجھتے ہیں، تو وہ قرآن پر اعتراضات جو کرتے ہیں نا، اور وہ اعتراضات پوری دنیا میں وہ پھیلاتے ہیں، یہ بہت بڑا فتنہ ہے، اس کا رد کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ تو ہم لگے ہوئے ہیں اپنے ہی مسائل میں، چھوٹے موٹے رفع الیدین کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے، ہاتھ کہاں باندھنے چاہیے نہیں باندھنے چاہیے، یہ اس طرح کے مسائل میں ہم لگے ہوئے ہیں، اور وہ پوری دنیا کو دیکھتے ہوئے، پوری دنیا کو مسلمانوں سے نفرت کرنے ہیں، جو ہے نا وہ ان کے دلوں میں نفرت ڈالنے کے لیے کوشاں ہیں۔ اور اگلا ٹاپک ہے امامت و قیادت کی اہلیت، یعنی کہ ہمارے طلباء میں یا ہمارے لوگوں میں امامت اور قیادت کی صلاحیت اور اہلیت کیسے پیدا ہوگی، تو یہ چیزیں بھی اجاگر کرنے کی ضرورت ہے، بہت ہی زبردست یہ ٹاپک ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مغازی، حضور کے غزوات اور جنگی جو زندگی ہے اس پر کام کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ عورت کا معاشرتی کردار، عورت کو ہم بہت ہی نظر انداز کر رہے ہیں، اور عورت کو تو فل ہم نے فری ہینڈ دے دیا ہے، بھائی جو مرضی کرنا ہے آپ کرتے رہو، بلکہ ہم بھی آپ کی غلامی کے لیے تیار ہیں۔ تو یہ عورت کا جو معاشرتی کردار ہے اس پر بھی ہمیں کام کرنے کی واقعی ضرورت ہے۔ غیر مسلموں کو دعوت اسلام، اس پر بھی کام کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ غیر مسلموں کو اگر دعوت دیتے ہیں تو کیا طریقہ کار ہوگا۔ بچوں کی اسلامی تربیت کیسے کی جائے، یہ بھی ایک ٹاپک ہے۔ اخلاق حسنہ کی ترویج و اشاعت، عملی طور پر بھی اور علمی طور پر بھی، یہ کیسے کیا جائے۔ اسلامی تاریخ و سیرت، اسلامی تاریخ سے بھی ہمارے حضرات جو ہے نا وہ واقف نہیں ہوتے، جس کی وجہ سے بہت سی غلط فہمیاں پھیلا دی جاتی ہیں۔ جیسے یہی محمود غزنوی کے بارے میں، ہمارے جو ہیروز ہیں ان کے بارے میں غلط جو انفارمیشن ہے، خاص طور پر نصاب کے اندر جو ہے وہ ان چیزوں کو ڈال کر ہمارے لوگوں کو، بچوں کو پڑھایا جاتا ہے اور ان تک غلط تعلیم دی جاتی ہے۔ تو تاریخ جو ہے نا یہ بھی ایک بہت ہی اہم ضرورت ہے اس دور کی۔ تو یہ تھے ہمارے 20 ٹاپک
जो मैंने आपको बता दिए हैं। अब इस पर आपने काम कैसे करना है और माली तौर पर आपने कैसे मजबूत होना है। देखें, ये जितने भी टॉपिक मैंने 20 टॉपिक बताए हैं, ये असल में 20 नहीं 40 हैं। 40 कैसे हैं? इन पर आप जो है ना 2 तरह के काम कर सकते हैं। 2 किस्म में से कोई एक किस्म ही सेलेक्ट करेंगे। इनमें से हर एक टॉपिक पर या तो आप इल्मी तौर पर काम करेंगे या आप अमली तौर पर काम करेंगे। दोनों की ज़रूरत है। अगर कोई बंदा पहले से इल्मी काम कर रहा है, तो आप इल्मी काम नहीं करें, आप अमली काम करें। अच्छा, ये इल्मी काम क्या होता है, अमली काम क्या होता है? देखिए, मैं इसको आप समझा देता हूँ आपको। इस्लामी सियासत और हुकूमत से मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे इस्लामी सियासत और हुकूमत है, तो इस पर इल्मी काम तो ये है ना कि आप एक पूरा ढांचा तश्कील दें और बताएं कि भाई अदल का निज़ाम कैसे होगा, अदालत का निज़ाम कैसे होगा, सिक्योरिटी का निज़ाम कैसे होगा। ये सारे निज़ाम जो है इसमें आपने बताना है, क्योंकि ये निज़ाम जो है पूरी पाकिस्तान का या मुल्क का या दुनिया का निज़ाम कैसे चलाया जाएगा, इस्लाम हमें क्या उसूल और रहनुमाई फराहम करता है। ये तो इल्मी काम हो गया। दूसरा जो है ना वो अमली मैदान में है। एक बंदा जो है ना वो इल्मी काम करेगा, तो आप दूसरे बंदे की जिम्मेदारी है कि वो उस इल्मी काम को आगे फैलाए भी। यानी बहुत से वो हजरात हैं जो सियासत से दिलचस्पी रखते हैं, तो ये इल्मी काम आपने उन तक पहुंचाना है। और पहुंचाने के अलावा आपने अमली तौर पर भी सियासत करनी है। और सियासत आपने अमली तौर पर कैसे करनी है, वो जो इल्मी काम करने वाले हजरात हैं, उलमाए किराम हैं, तो उनसे आपने रहनुमाई लेकर आपने फिर अमली तौर पर सियासत करनी है। तो फिर इल्मी तौर पर काम करने वालों की भी ज़रूरत होती है और फिर उस इल्म के मुताबिक अमल करने वाले अफराद की भी हमें ज़रूरत होती है। तो दोनों शोबे हैं। इसी तरह पूरे जितने भी मैंने 20 टॉपिक दिए हैं, तो ये 20 नहीं है, ये है 40। हर टॉपिक में इल्मी काम भी हो सकता है और अमली काम भी हो सकता है। कुछ इल्मी काम करें और कुछ जहाँ देखें कि भाई इल्मी काम पहले से हो रहा है, पहले तो इल्मी काम है, बाद में फिर अमली। अच्छा, जो इल्मी काम करना चाह रहे हैं ना, मैं उनसे भी गुजारिश करूंगा कि आपने करना क्या है, कुछ ना कुछ अमली तौर पर भी आपने हिस्सा शामिल करना है। अमली तौर पर हिस्सा शामिल करने का मतलब ये है कि अगर आप सियासत पर काम करना चाहते हैं, इल्मी काम करना चाहते हैं, तो आपके लिए ज़रूरी है कि आप कुछ न कुछ सियासत भी करें। 2 साल, 4 साल, 5 साल, 8 साल, 10 साल सियासत में हिस्सा ज़रूर डालें और अपना जो है किरदार अदा करें। क्योंकि जब तक आप सियासत में घुसेंगे नहीं ना, तब तक आपको पता नहीं चलेगा कि हमने ये सियासी तो जो इल्मी काम है वो किस तरह करना है। इसी तरह लिबरलिज़्म, सेकुलरिज़्म, फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है, ये वो चीज़ें हैं जो मज़हबी आज़ादी वाली चीज़ें हैं, मज़हब से आज़ादी वाली चीज़ें। भई हमारे ज़ाती ज़िंदगी में मज़हब का अमल दख़ल नहीं होना चाहिए, गवर्नमेंट और हुकूमती मामलात में मज़हब का अमल दख़ल नहीं होना चाहिए और मीडिया में जिस तरह जो मर्ज़ी बोलता रहे, उस पर भी कोई पाबंदी नहीं होनी चाहिए। इसको फ्रीडम ऑफ स्पीच, लिबरलिज़्म, सेकुलरिज़्म कहा जाता है। तो वो इस पर एक तो इल्मी काम करेगा और दूसरा बंदा जो है वो अमली तौर पर काम करेगा। इल्मी तौर पर काम तो ये है ना कि वो एक मवाद फराहम करेगा और इन हज़रात का रद्द करेगा और इनको अक़ली दलाइल देगा कुरान और हदीस की रोशनी में। और जो दूसरा बंदा होगा वो क्या करेगा, वो कॉन्फ्रेंसेस रखे, वो सेमिनार का इनेकाद करे, ठीक है, वो वीडियो का एहतमाम करे, इसी तरह वो उसके जो पम्फलेट शाये करे या इसके अलावा जो अमली तौर पर काम होते हैं या इनसे डिबेट करे, मुनाज़रा करे। ये जो लिबरल सेकुलर हज़रात हैं उनसे डिबेट करें, मुनाज़रा करें, फिर उसका फ़ायदा ये होगा जब आप डिबेट करेंगे, मुनाज़रा करेंगे तो नए-नए सवालात और दलाइल आएँगे, तो फिर उनका वो आप पेश करेंगे, जो इल्मी काम करने वाले हैं ना उनके सामने पेश करेंगे, तो वो फिर उसका भी जवाब देंगे। और जो इल्मी काम करने वाले हैं उनसे भी गुज़ारिश है वो भी कुछ न कुछ जो है ना वो अमली तौर पर भी किरदार अदा करें ताकि आपको इसकी मैं एक मिसाल देता हूँ। जैसे इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि तआला अलैह, उन्होंने इल्मी तौर पर काम किया, क़ज़ा के हवाले से मसाइल उन्होंने बयान किए। लेकिन इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाहि तआला अलैह उन्होंने कज़ा के वो मनसब कज़ा पर फाइज़ थे, वो चीफ जस्टिस थे हारून रशीद के दौर के। तो अब जो है हमारे उलमाए किराम ने एक फ़तवे के उसूल में एक ये कायदा भी बताया है कि अगर क़ज़ा के मामले में एक तरफ इमाम साहब हों और दूसरी तरफ इमाम अबू यूसुफ हों, इनका इख्तिलाफ हो, तो हमने इमाम अबू यूसुफ के कौल पर फ़तवा देना है। क्यों? इसलिए कि इमाम अबू यूसुफ जो है वो अमली तौर पर क़ज़ा में इन्वॉल्व रहे हैं और उन्होंने अपना किरदार अदा किया है, तो उनको ज़्यादा पता है हालात का बनिस्बत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा के। तो देखें, अमली तौर पर जब तक आप जाते नहीं हैं ना, कोई काम करते नहीं हैं, तब तक आपको जो है वो अंदाज़ा नहीं होता कि आपने इल्मी काम कैसे करना है। ठीक हो गया? यहाँ तक आपको बात समझ आ गई। अब हम जो है ना
یہ تو کام کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ مالی طور پر بھی مضبوط ہوں، معاشی طور پر بھی مضبوط ہوں نا، تبھی آپ کام کر سکیں گے۔ تو معاشی طور پر یا مالی طور پر ہم کیسے مضبوط ہو سکتے ہیں؟ بہت ہی آسان ہے۔ آپ طالب علم ہیں نا، تو اسی دوران ہی، اس دور میں تو ہر چیز آپ کے لیے آسان ہو گئی ہے، تو آپ طالب علمی کے دوران ہی مالی طور پر اپنے آپ کو مضبوط کر سکتے ہیں۔ یہ کیسے مضبوط کر سکتے ہیں؟ مثال کے طور آپ نے پہلے ایک ٹاپک سلیکٹ کرنا ہے، تو ٹاپک جو سلیکٹ کرنا ہے وہ کیسے کرنا ہے؟ آپ نے یہ ٹاپک دیکھنے ہیں، ان میں سے آپ نے پھر دیکھنا ہے کہ آپ کے علاقے میں کس چیز کی ضرورت ہے۔ تو جس چیز کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے، دوسری چیز آپ نے یہ دیکھنی ہے کہ اب اس پر کام کرنا آپ کے لیے آسان بھی ہے یا نہیں، اور تیسری چیز یہ دیکھنی ہے کہ آپ کو اس میں دلچسپی بھی ہے یا نہیں۔ یہ تین چیزیں دیکھ کر آپ ایک ٹاپک سلیکٹ کریں۔ ٹاپک آپ نے سلیکٹ کر لیا، مثال کے طور پر اسلامی سیاست و حکومت، یہ آپ نے ٹاپک ایک سلیکٹ کر لیا۔ اب اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ اب اس پر آپ نے کام شروع کرنا ہے۔ احادیث وغیرہ پڑھیں، جو ہے وہ قرآن کی آیات پڑھیں، قرآن کی آیتیں جمع کریں، احادیث جمع کریں، اور اس پر جنہوں نے کتابیں لکھی ہیں نا، آپ ان کی کتابیں پڑھیں۔ انہوں نے بھی بہت سی قرآن کی آیتوں کا حوالہ دیا ہوگا، ان کو آیتوں کو کوٹ کریں، نوٹ کریں، ایک جگہ پر جمع کریں۔ انہوں نے احادیث کا حوالہ دیا ہوگا، آپ ان احادیث کو بھی نوٹ کریں، ان کو ایک جگہ جمع کریں۔ اسی طرح انہوں نے فقہاء کرام کے حوالے دیے ہوں گے، تو ان کو بھی نوٹ کریں، ایک جگہ پر جمع کریں۔ تو اس طرح آپ اپنا ایک مواد جمع کریں۔ مواد جمع کرنے کے بعد جو ہے نا، وہ ساتھ ساتھ جمع کرتے رہیں، اور ساتھ ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے، ایک آپ ویب سائٹ بنا لیں، ویب سائٹ، ٹھیک ہے۔ اب ویب سائٹ کیا ہوتی ہے؟ کئی طلباء کو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ ویب سائٹ ہوتی کیا ہے۔ بھئی گوگل میں جب آپ کوئی چیز بھی سرچ کرتے ہیں، کوئی کتاب سرچ کرتے ہیں، تو نیچے جو ہے نا ایک فہرست آ جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو جو فہرست آ جاتی ہے وہ ساری ویب سائٹیں ہی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ پھر آپ کسی ایک کو کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے ایک ویب سائٹ کھل جاتی ہے، یعنی جو پیج کھلتا ہے، جو صفحہ کھلتا ہے، اسی کو ویب سائٹ کہتے ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے بھی ایک ویب سائٹ بنا لینی ہے۔ ویب سائٹ بنانی کیسے ہے؟ تو بھئی وہ یوٹیوب پر پوری ڈیٹیل اس کی موجود ہے۔ اگر آپ کمنٹ کریں گے نا، میری اسی ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں گے کہ جی ہاں، ہمیں آپ ویب سائٹ بنانا سکھائیں بڑے آسان انداز میں، تو میں آپ کو ویب سائٹ بنانا بھی سکھا دوں گا فری کے اندر۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ ایک ویب سائٹ بنانی ہے، اور ویب سائٹ بنا کر جو کچھ آپ پڑھ رہے ہیں وہ آپ ویب سائٹ کے اندر لکھنا شروع کر دیں، بس یہ کام کرنا ہے آپ نے۔ دیکھیں، آپ کو کیا کرنا ہے؟ پہلے ویب سائٹ کا کام سیکھنا ہے، اور سیکھنے کا یہ طریقہ ہے کہ جو آپ مطالعہ کر رہے ہیں، ساتھ ساتھ مطالعہ کرتے رہیں، اور ساتھ ساتھ جو کچھ اس کو لکھتے رہیں، اور آپ ویب سائٹ کے اندر اس کو ڈالتے رہیں۔ بھئی ضروری نہیں اپنی طرف سے بھی لکھیں، آپ نے حدیث کوئی لکھی، ایک ہی ٹاپک پر 8 10 حدیثیں، قرآن کی 2 4 آیتیں اکٹھی کر کے لکھ کے آپ نے ویب سائٹ کے اندر ڈال دیا، اوپر آپ نے عنوان دے دیا۔ تو وہ پورا طریقہ ہوتا ہے، پروسیس ہوتا ہے، وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیسے آپ نے وہ کرنا ہے۔ مضمون کیسے لکھنا ہے، ویب سائٹ کے لیے کیسے مضمون لکھنا ہوتا ہے، وہ بھی میں انشاءاللہ عز و جل، اگر آپ کمنٹ کریں گے نیچے اور مجھے بتائیں گے واقعی آپ کو ضرورت ہے، تو پھر میں انشاءاللہ عز و جل اس پر بھی کام کروں گا۔ تو آپ نے ویب سائٹ بنا لینی ہے، اور اس پر اپنا سارا جو لکھنا چیزیں ہیں وہ لکھتے چلے جانا ہے۔ جو بھی آپ نے ٹاپک سلیکٹ کیا ہے وہ اس پر آپ لکھنا شروع کر دیں، اس پر بھیجنا شروع کر دیں۔ اب آپ کی ویب سائٹ تیار ہو گئی، اس میں بہت سا مواد اکٹھا ہو گیا نا، اب آپ نے اس کو کیا کرنا ہے؟ گوگل کو کہنا ہے کہ جی میری جو ویب سائٹ ہے اس کو آپ اپروو کریں، تو وہ اس کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے۔ گوگل آپ کی ویب سائٹ کو چیک کرے گا کہ آپ نے ویب سائٹ اس کے پالیسی کے مطابق بنائی ہے نہیں بنائی۔ اگر آپ نے پالیسیوں کے مطابق کوئی ویب سائٹ بنائی ہے تو وہ اس کو اپروو کر لے گا، ایکسیپٹ کر لے گا۔ ایکسیپٹ کرنے کے بعد جو ہے وہ آپ اس پر اپنے اشتہار لگائے گا، اشتہار لگانے کے بعد اس کے جو پیسے ہیں وہ آپ کو دے گا، آپ کے اکاؤنٹ میں بھیجے گا۔ یعنی جتنے لوگ آپ کی ویب سائٹ کو دیکھیں گے تو اتنے اس حساب سے آپ کو پیسے ملتے چلے جائیں گے۔ یہ ہے، اس سے کیا ہوگا؟ ایک طرف آپ جو ہے اس کسی بھی ٹاپک کو جو آپ نے سلیکٹ کیا ہے اس کے اندر آہستہ آہستہ ماہر ہوتے چلے جائیں گے، دوسری جانب آپ جو ہے وہ مالی طور پر بھی مضبوط ہوتے چلے جائیں گے۔ جب اگر آپ نے طالب علمی کے دوران یہ کام شروع کر دیا نا، تو میں یقین سے کہتا ہوں کہ 8 سال کے بعد آپ کو کہیں تدریس کی ضرورت ہی نہیں رہے گی۔ مطلب روزگار کے لیے، جی مجھے روزگار کے لیے ضرورت ہے، یا مجھے امامت کے لیے ضرورت ہے،
मस्जिद की, आप मस्जिद ढूँढ रहे होते हैं, हिफ्ज़ की क्लास ले रहे होते हैं, आप तदरीस के लोगों को पढ़ा रहे होते हैं, आपने सर्वनाव पढ़ा रहे होते हैं, उसी में उर्दू की किताबें पढ़ा रहे होते हैं। हालाँकि आप काबिल हैं, लायक हैं, तो आपने जो टॉपिक सेलेक्ट किया है उसमें आपको काम करने की ज़रूरत है, मगर आप दूसरे चीज़ें भी मजबूरन आप वो काम कर रहे होते हैं, ट्यूशन पढ़ा रहे होते हैं, तो आप अपना वक़्त जो है ना वो इन्हीं चीज़ों में सर्फ़ कर रहे होते हैं। हालाँकि जिस टॉपिक को आपने सेलेक्ट किया था, तो उस पर आपको काम करने की ज़रूरत थी, लेकिन आप नहीं कर पा रहे क्योंकि माली तौर पर आप कमज़ोर थे। तो ये काम आपने करना है, और अगर आप स्पीच कर सकते हैं, तो आप एक यूट्यूब चैनल बना लें, तो यूट्यूब पर भी आप ये चीज़ें भेजना शुरू कर दें। सवाल एक सवाल लिखा, उसका जवाब जो है ना तैयारी की आपने, क्योंकि आपने पहले ही वेबसाइट के अंदर जो है वो बहुत सी चीज़ें डाली होंगी, आपने उसी में से ले लेकर आप जो है ना उस यूट्यूब पर वीडियो बनाकर आप यूट्यूब में डालना शुरू कर दें। तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपको माली तौर पर कभी किसी किस्म की परेशानी नहीं होगी। और इसके साथ-साथ अगर मुमकिन हो तो आप कोई छोटा-मोटा कारोबार भी शुरू कर दें। कुछ न कुछ सीखना, 1 घंटा 2 घंटा लगाना शुरू कर दें, क्योंकि ये जो चीज़ है ये तो हो सकता है इसका आपको ही सिर्फ़ फ़ायदा होगा ना, लेकिन कारोबार ऐसा होता है कि इससे पता नहीं कितनों को आप फ़ायदा पहुँचा सकते हैं। तो वो भी आपने ज़रूर करना है। उम्मीद है ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। इसको शेयर भी आपने ज़रूर करना है, और नीचे कमेंट करके आपने बताना है। कोई चीज़ रह गई हो तो आपने सवाल कर सकते हैं, नीचे कमेंट में बता सकते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है हम सबको दीन की सरबुलंदी के लिए इल्म नाफ़िअ हासिल करने की तौफ़ीक अता फरमाए।